पढ़ता हूँ। वो लिखते हैं तनाबे खैमों की कट रही हैं, अजब तबाही मचा रहे हैं। तनाबे खैमों की कट रही हैं, अजब तबाही मचा रहे हैं। किसी का बुर्का, किसी की चादर, किसी का बिस्तर जला रहे हैं। बीबी रो के कहती है तुम तो मक्तए में जाके सो गए, यहाँ तमाचे बरस रहे हैं। बीबी कहती है उठो अली के गयूर बेटो, गैर खैमों में आ रहे हैं। अली की नमाजी बेटी शाम गरीबा, नमाज का वक्त हो गया कि जनाबे आलिया ने मकसद हुसैन को पूरा करने के लिए करबला की मट्टी से तयम्मुम किया। रेत के मुसल्ले पे आई आलिया। बीबी फिजा रो के कहती है अम्मा, बीबी ज़हरा की बेटी अभी नमाज शुरू न करना, खैमों को आग लग गई है। अभी नमाज शुरू न करना, खैमों को आग लग गई है। अभी सारी बीबियां इकट्ठी होके इमाम सज्जाद के खैमे में गई। सज्जाद की इमामत का पहला मसला फूफी ने पूछा। सज्जाद की इमामत का पहला मसला सज्जाद से सज्जाद की फूफी ने पूछा। कहा सज्जाद बेटा तू इमाम है, हमें ये बता खैमों में आग लग गई है, हमने बचना है या जल के मर जाना है। सज्जाद की आंखें बंद रो के कहते हैं फूफी अम्मा जान बचाना वाजिब है, आप खैमों से बाहर चले जाएं। बीबी रो के कहती है सज्जाद एक मर्तबा आंखें खोल के यही बात कह। सज्जाद कहते हैं फूफी अम्मा वही शरीयत बंद आंखों में है, वही शरीयत खुली आंखों में है। बीबी कहती है नहीं सज्जाद एक मर्तबा आंखें खोल के कह कि खैमों से बाहर चले जाएं। अज़ादारों सज्जाद ने आंखें खोली, अली की बेटी के सर पे चादर न थी। बीबी रो के कहती सज्जाद ओ मेरी चादर शिमर ले गया, ओ मेरी चादर कमीना ले गया। देख सज्जाद तेरी सकीना के दामन को आग लग गई। सज्जाद कहते हैं फूफी अम्मा खुदा की मसलहत है, औरतों को बड़े बाल रखने का हुक्म इसलिए दिया गया है कि अगर कभी कोई मुश्किल बन जाए ये अपने बालों से पर्दा बना ले। अली की बेटी इतनी बड़ी पर्दादार थी। बीबी रो के कहती है सज्जाद बाल तो चेहरे का पर्दा बन जाएंगे मगर बालों का पर्दा क्या बनेगा। अज़ादारों उठ के बैठ गया बीमार, खा के करबला हाथ में उठाई, कहा अम्मा अम्मा मैं तेरे बालों को पर्दा दूं। इधर बीबी आलिया आगे बढ़ी, हुसैन के बेटे ने खाके करबला माँ के सर में रखी, कहा जा माँ तेरा पर्दा। हर बीबी बार बार सर में खाक डलवा के खैमे से बाहर आती गई, आखिर पे बच गई। हुसैन की यतीम मासूमा रो के कहती है सज्जाद दूसरी बीबियों के बाल बड़े थे, उन्होंने अपने चेहरे का पर्दा अपने बालों से कर लिया। सज्जाद मेरे बाल छोटे हैं, मेरे दामन को आग लग गई है। सज्जाद आप मुझे बता मैं क्या करूं, हाय मैं मर जाता ये जुमला न पड़ता। सज्जाद ने कहा अब मेरी गैरत खून के आंसू रोएगी, जा मेरी बहन बगैर पर्दे के खैमे से निकल जा। अज़ादारा ने मजलूम करबला, इधर खैमों को आग लग गई। बीमार बेटा हुसैन का जिम्मेदारी ली है जनाब आलिया ने। सज्जाद हुसैन मैं अपनी नस्ल बचा मरवा दूंगी मैदानों में, हुसैन तेरी नस्ल बचाऊंगी। इधर 70 नेज़ा बरदारों को पता चला
کہ ابھی حسین کا بیٹا سجاد زندہ ہے۔ یہ نیزے تان کے سجاد کے خیمے کی طرف دوڑے۔ یا محمد کی بیٹی علی کی بڑی بیٹی نے امام سجاد کو اپنی پشت پہ اٹھایا اور میدان کربلا میں نکل آئی۔ ادھر 70 نیزہ بردار بی بی کے چگرد جمع ہو گئے۔ وہ نیزہ سجاد کو مارتے تھے، بی بی پہلو بدل کے سجاد بچا لیتی تھی۔ کوئی نیزہ بی بی کے سر میں لگتا، کوئی نیزہ بی بی کے پہلو میں لگتا۔ بی بی رو کے کہتی حسین بہن کا وعدہ اور میں نے وعدہ پورا کر دیا۔ عزاداران مظلوم کربلا ہو گئی شام غریباں۔ سجاد بچا کے نمازی علی کی بیٹی نماز کو اہمیت دے کے پھر سے خاک پہ مصلی پہ آئی۔ پھر سے اماں فضہ دوڑ کے آئی، زینب ابھی نماز پھر بھی ابھی بھی نہ شروع کرنا۔ اماں اب کیا ہوا ہے؟ مجھے حسین کی سکینہ نظر نہیں آ رہی، مجھے حسین کی سکینہ نظر نہیں آ رہی۔ جو بی بی ماں کے جنازے پہ گھر سے باہر نہ آئی، کربلا کے جنگل میں حسین کی بیٹی کو ڈھونڈنا شروع کیا۔ چلتی چلتی بی بی فرات کے کنارے پہ آئی، رو کے کہتی ہے عباس تو نے میری سکینہ کو دیکھا ہے؟ عباس کی آواز آئی، میں جو کہتا تھا مجھے اجازت دے دے، وہ آج جنگلوں میں تنہا ہو گئی ہے۔ چلی علی کی بیٹی چلتے چلتے وہاں پہنچی جہاں کربلا کا غریب گردن کٹوا کے سو رہا تھا، سکینہ کا بابا سو رہا تھا۔ دیکھتی کیا ہیں؟ جناب سکینہ بابا کے سینے پہ سر رکھ کے سو رہی تھی بی بی۔ ادھر حسین کی آواز آئی، زینب آہستہ، بڑی مشکل سے سوئی ہے سکینہ، سکینہ آہستہ۔ ادھر سکینہ کو ڈھونڈ کے لایا گیا، سارے یتیموں کو اکٹھا کیا۔ یا اب غازی عباس کا علم ہے میرے پاس موجود، غازی عباس کے علم کی قسم، یہ روایت میں نے کبھی کسی ممبر پہ نہیں پڑھی، آج پہلی مرتبہ آپ احباب کی عزاداری کو دیکھ کے یہ روایت شام غریباں کی پڑھنے لگا ہوں۔ ادھر علم والے عباس کی بہن لاہور والی ملکہ آ کے بی بی کو کہتی ہے، بی بی میری ایک بیٹی نہیں مل رہی، میری ایک بیٹی نہیں مل رہی۔ اسی جملے پہ زحمت تمام ادھر علی کی ساری اولاد بی بی رقیہ کی بیٹی کو ڈھونڈنے کے لیے کربلا کے جنگل میں آئی۔ یا ایک ریت کے ٹیلے پہ جناب سیدہ زینب کے پیروں کے ساتھ ایک کپڑا اٹکا، بی بی منہ کے بل زمین پہ گری، ہاتھ ایک لاش پہ آیا، وہ کسی مستور کا لاشا تھا۔ یا ریت ہٹائی، دیکھا کیا کہ مسلم کی بیٹی کو قاسم کے بعد گھوڑوں نے ٹاپوں سے کچل دیا تھا۔